बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे, माह रमज़ान एंजॉय कर रहे होंगे। अल्लाह ताला हमारा और पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। FBR ने 2021 और 2025 का 5 साल का एक स्ट्रेटिजिक जो डेवलपमेंट प्लान है वो तैयार किया था, जिसके ऊपर 20 अप्रैल को FBR में एक सिंपल सी मीटिंग हुई, तकरीब हुई, जिसमें चेयरमैन FBR डॉक्टर इशफाक साहब थे, IMF के लोग थे, वर्ल्ड बैंक के लोग थे, FCDO के लोग थे, इसी तरह एशियाई तरक्याती जो बैंक है उसके लोग और FBR के सीनियर ऑफिशर्स थे कि ये जो स्ट्रेटिजिक डेवलपमेंट प्लान है उसको जामा अमल पहनाया जाए और इसको आगे किस तरह लेके जाएं और इसका जो रिव्यूज़ हैं वो कब कब होने चाहिए, इसमें क्या होना है। तो उसमें ये है कि उसमें सबसे जो बड़ी चीज़ है कि जो FBR की अपनी कैपेसिटी है, अपने जो ऑफिसर्स हैं उनकी कैपेबिलिटी है, उनकी ट्रेनिंग है, इसके ऊपर भी प्लान है। और दूसरा है कि टैक्स बेस बढ़ाने के ऊपर बात है और जो डाटा है उसके अच्छे एनालिसिस और उसकी यूटिलाइजेशन के ऊपर बात है। अपना जो सिस्टम है उसको और फ्रेंडली करने की बात है। तो एज ए प्रोफेशनल अकाउंटेंट और टैक्स कंसल्टेंट मैं यानी चंद सिंपल सी बातें हैं जो करना चाह रहा हूँ, जो कि इतने बड़ी चीज़ों से वो सिंपल बातों पे अगर अमल हो जाए तो ये सारे टारगेट्स अचीव हो सकते हैं। सबसे पहले तो ये है कि हमें नंबर ऑफ़ फाइलर्स नहीं बढ़ाने हैं, नंबर ऑफ़ टैक्स पेयर बढ़ाने हैं। नंबर ऑफ़ फाइलर्स बढ़ाने से रेवेन्यू लॉस है, बेनिफिट नहीं है। दूसरा ये है कि जो FBR का अपना सिस्टम है असेसमेंट का, उसको इम्प्रूव करना है कि अगर कोई भी ऑफिसर के 2 असेसमेंट आर्डर किसी भी एपेलेट फोरम पे रिवर्स होते हैं तो उसके लिए कोई पनिशमेंट होनी चाहिए। और दूसरा है कि असेसमेंट का जो एक टाइम फ्रेम है वो होना चाहिए। ये नहीं है कि अगर टाइम बार्ड होने लगा है तो दुनिया जहान को आप नोटिस इशू कर दें और बाद में फिर उसके ऊपर जो है ना मुफ्त की कार्रवाइयाँ करते रहें और जो टैक्स पेयर है उसको हरास करें और अपना भी काम बढ़ाएं और जो टैक्स पेयर्स हैं उनका भी काम बढ़ा दें। तो असेसमेंट के जो डिफरेंट यानी प्रोसीजर है उसको मज़ीद स्ट्रिक्ट करना चाहिए और उसके अगेंस्ट पनिशमेंट्स भी होनी चाहिए डिपार्टमेंट के जो ऑफिसर्स हैं कंसर्न उनके लिए भी, ताकि ऑन ड्यू डेट पे काम हो और अनड्यू जो हरासमेंट है वो फैक्टर ना क्रिएट हो और सही असेसमेंट्स हो। कोई कंक्रीट एविडेंस हो तो उसमें अमेंडमेंट हो या असेसमेंट रिवाइज हो या उसके ऊपर टैक्स लगे, ना कि बिला वजह जो है ना आप प्रोसीजर जो बेसिक प्रोसीजर है नोटिस का वो भी बेसिक तो वो ही नहीं फॉलो होता। ज़्यादातर जो असेसमेंट रिवर्स होती हैं उसमें जो बेसिक प्रोसीजर है नोटिस असेसमेंट को करने का वो ही नहीं फॉलो होता। तो इन चीज़ों के ऊपर फोकस की ज़रूरत है। फिर टैक्स बेस के लिए FBR खुद कहता रहता है कि जी मेरे पास 20 मिलियन लोगों का डाटा है, मेरे पास 25 मिलियन लोगों का डाटा है, 14 मिलियन डाटा है। तो आज तक तो हमारे 3 बिलियन से टैक्स पेयर ऊपर नहीं गए। अगर वो डाटा है तो वो किस काम का है अगर उसको यूटिलाइज ही नहीं कर रहे। आज के इस ग्लोबल डिजिटाइज दौर में अगर हमारे पास डाटा अवेलेबल और हम उसको ले ही नहीं सकते किसी काम में तो फ़ायदा क्या है, इसका मतलब काम तो हो ही नहीं रहा। फिर दूसरा ये है कि कम से कम 5 साल के लिए कोई पॉलिसी बने, ना कि ये है कि जी ओवरनाइट आज टैक्स रिटर्न कुछ और होती है, अगले दिन उठते हैं तो कुछ और भी होती है, फिर लोग आते हैं तो फिर कोई और चीज़ें आ जाती हैं। तो जो भी टैक्स की पॉलिसी है वो कम से कम 5 साल के लिए हो ताकि लोगों का ट्रस्ट बिल्ट हो, कंसिस्टेंसी हो। ये ना हो कि जी ओवरनाइट जो है ना ऐसा रो आ जाए या चेंजेस आ जाए और लोगों को कुछ बेनिफिट हो जाए और ज़्यादातर लोगों से इफेक्ट होते रहे और लोगों का जो ट्रस्ट लेवल है वो कभी भी बिल्ट नहीं होगा। जो अवेलेबल डाटा है आपके पास देखें चैनल्स क्या है, आपने विद होल्डिंग की हुई है, प्रॉपर्टी का जो डाटा है वो सिंक है आपके प्रोवेंसेस के साथ, आपका गाड़ियों की परचेज सेल जो है वो आपके पास अवेलेबल है। तो इससे और ज़्यादा डाटा क्या चाहिए। नंबर ऑफ पेयर्स अगर आपने बढ़ाने हैं, जो समीडा है उसके पास अपनी एक लिस्ट है कि उसके 5.2 मिलियन जो है ना SME है, स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइज जो है वो 5.2 मिलियन है। अगर सिर्फ उसको ले लिया जाए तो आपका देखें जो इस वक्त एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर है उससे तो आपकी बेस बढ़ जाएगी। इसी तरह अगर आप रियल स्टेट को देखें तो इसमें सोसाइटीज़ और जो डीलर नेटवर्क है वो 4 मिलियन प्लस लोग हैं, अब तक तो उस पर कोई भी काम नहीं हुआ। इसी तरह अगर आपका FMCG का जो सेक्टर है
تو اس میں ابھی جس طرح وہ ٹریک اینڈ ٹریس والا سسٹم لگانے کی کوشش کی ہے تو اس میں 3 ملین پلس لوگ انوالو ہیں. مینوفیکچرر ہے, آپ کا ہول سیلر ہے, ڈسٹریبیوٹر ہے, ریٹیلر ہے, تو آج تک وہ بھی کچھ بھی نہیں ہو سکا. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں, اگر ول ہے تو یہ ساری چیزیں اویلیبل ہیں. اس کو آگے لے کے چلنے کی ضرورت ہے, ایک اچھے سسٹم کی ضرورت ہے, اور لوگوں کی جو ٹرانسپیرنسی ہے, ایمانداری ہے, اس کی ضرورت ہے. نہ کہ ہم صرف کتابی باتوں کے اوپر جب تک چلتے رہیں گے تو کبھی بھی نہیں بڑھے گا. جو ایگزسٹنگ ٹیکس پیئر ہے وہی اسکرو اپ ہوتا رہے گا, اسی کو ہی نوٹس آئیں گے, اسی کے ہی آڈٹس ہوتے رہیں گے. دوسرا ہے کہ آڈٹ کا جو پروسیجر ہے وہ بھی ہر دفعہ پالیسی چیلنج ہو جاتی ہے کورٹس میں, تو اس کے اوپر بھی کوئی پراپر کام ہو کہ جو بھی کام کریں وہ ہم لٹیگیشن کے لیے تھوڑا کر رہے ہیں کہ ڈپارٹمنٹ کوئی بھی کام کر رہا ہے تو وہ لٹیگیشن میں چلا جاتا ہے. ایسا کام کریں. آپ کے پاس سارے پروفیشنل باڈیز ہیں, ٹیکس بارز ہیں, آپ کے پاس ٹریڈ باڈیز ہیں, سارے لوگوں کو آن بورڈ کریں اور کوئی بھی پالیسی بنا لیں. ایک 90 ڈیز کا اوور دا کنٹری ایک کنسلٹیشن جو ہے نا پروسیس شروع کریں. آپ کے ہر ریجنل آفس میں اس کے ریلیونٹ ایک کمیٹی بن جائے جو کہ 5 یا 6 ورکنگ ڈیز کا جو ورکنگ ٹائم ہے اس میں اویلیبل ہو. کوئی بھی آپ کا بندہ آتا ہے, اس میں کوئی کنسلٹنٹ آتا ہے, آپ کا ٹیکس پیئر آتا ہے, آپ کا ٹریڈ باڈی کا آتا ہے, اور باقاعدہ اس کی نوٹنگ ہو, اور وہ جو پوائنٹس ہیں وہ آگے پھر کمپائل ہو, اور اس بیس کے اوپر کوئی ٹیکس پالیسی بنائی جائے. 5 سے تو منیمم 5 سال کے لیے بنے, تاکہ لوگوں کا ٹرسٹ بلڈ ہو. یہ نہ ہو کہ وہ کہے جی میں ریٹرن جمع کراؤں گا تو پھر کیا ہوگا, کسی کو بھی نہیں پتا کہ آگے ٹیکس کیا لگیں گے, کتنے ہوں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارے جو ود ہولڈنگ ہے سسٹم وہ اتنا بڑا ہے کہ اس کو پورا کرنے کے لیے ظاہر ہے کوئی نہ کوئی ہر ٹیکس پیئر تو خود تو کر ہی نہیں سکتا, اس کے لیے پروفیشنل چاہیے. اگر اس کا چھوٹا سیٹ اپ ہے تو وہ تو ویسے ہی پھر اللہ ہی حافظ ہے اس کا. تو ایف بی آر کو چاہیے کہ جو بھی کرنا ہے سب سے پہلے جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں, آپ کی پروفیشنل باڈیز ہیں, آپ کی ٹریڈ باڈیز ہیں, آپ کے ٹیکس پیئر ہیں, آپ کے اپنے آفیسرز ہیں, ان سب کو آن بورڈ کریں, کسی ایک جگہ پہ کنسلٹیشن کا سسٹم چلائیں اور اس کو لے کے آگے پھر چلیں. یہ نہیں ہے کہ جی اوور نائٹ چیزیں ہوں اور پھر اس کے اوپر مسئلے مسائل بنے اور لیٹیگیشن ہو, ایف بی آر کا اپنا ٹائم ضائع ہو. ریونیو تو کچھ ہو نہیں رہا ہے بلکہ اس کے اوپر ریونیو لاس ہی ہو رہا ہے, کہ ظاہر ہے جب آپ اپیلز میں جاتے ہیں تو اس کی کاسٹ ہے, فری میں تو نہیں ہوتا. تو آپ ٹیکس پیئر کا بھی کاسٹ بڑھا رہے ہیں, ایف بی آر اپنی بھی کاسٹ بڑھا رہا ہے. تو اس میں بہتر یہی ہے کہ جو اسیسنگ سسٹم ہے اس کو بہتر کیا جائے, اپنے جو فیلڈ آفیسز ہیں ان کے ایٹیٹیوڈ کو ٹھیک کیا جائے, جو ٹیکس بیس بڑھانے کے لیے ڈیٹا اویلیبل ہے اسی کے اوپر کام کر کے اس کو فوراً اگلے 30 ڈیز رکھ کے اس کے اوپر کام کیا جائے. نہ کہ یہ کہ اناؤنسمنٹیں ہوتے رہیں گی جی ہمارے پاس 14 ملین ڈیٹا ہے, ہمارے پاس 20 ملین ڈیٹا ہے, ہونا کچھ بھی نہیں ہے. 3 ملین ٹیکس پیئر ہیں جس میں سے آدھے وہ ہیں جنہوں نے صرف ٹیکس ریٹرن جمع کی ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. تو کائنڈلی اس کو پریکٹیکل گراؤنڈز پہ سوچیں, لوگوں کو آن بورڈ کریں اور ایک اچھا سسٹم بنائیں جو سب کو ایکسیپٹیبل ہو. کسی بھی جو ڈیولپڈ کنٹری ہے اس کا سسٹم اٹھا لیں, اسی کو ریپلیکیٹ کر دیں. ضرورت کیا ہے ایک نئے تجربے کرنے کی, جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں تو اس کا ریزلٹ تو وہی نکلے گا نا. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ جو ڈیولپ کنٹریز میں کوئی بھی ایک اچھا سسٹم ہے اس کو اٹھائیں, یہاں پہ ریپلیکیٹ کریں اور لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں, اور ایک اچھا یعنی اکانومی ڈیولپمنٹ کا جو سسٹم ہے وہ بنے, لوگ ٹیکس پے کریں, ان کو فیسیلیٹیز ملے اور سب انجوائے کریں. اپنا خیال رکھیں, آس پاس کا خیال رکھیں, پاکستان کا خیال رکھیں. تھینک یو, ٹیک کیئر آف یور سیلف.